पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो है, ये स्टेटमेंट जो है ये बड़ा क्लियरली बता रही है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पीछे नहीं हटेगी, बल्कि एक नए तूफान की तैयारी कर रही है, और उसका कोई इरादा नहीं है कि वो खौफजदा होकर पीछे हट जाए, क्योंकि जो जख्मी कारकुनान हैं और जो गिरफ्तार कारकुनान हैं, हजारों लोगों को गिरफ्तार कर लिया खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, बलूचिस्तान लाशें भेजी, खैबर पख्तूनख्वा में भेजी, और ये किसने भेजी? ये इस्लामाबाद ने भेजी, और इस्लामाबाद और रावलपिंडी और पंजाबी रिजीम ने भेजी। ये वो सारी चीजें हैं जो कि नफरत फैला रही हैं पूरे मुल्क में, और मुल्क के पसमानदा इलाकों में और मुख्तलिफ कौमियतों में। और यही हरकत की गई थी 1971 में मशरकी पाकिस्तान में, और वहां पे जो फौजकशी की गई थी और वहां पे जो ऑपरेशन किया गया था, उसका नतीजा हम आज तक भुगत रहे हैं। और फिर यही कुछ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में पहले भी किया गया था, बलूचिस्तान में भी किया गया था। बलूचिस्तान में नवाब अकबर बुगटी का कत्ल किया गया, और उसका खमियाजा हम आज तक भुगत रहे हैं और रियासत भुगत रही है। और जिन्होंने वो किया था वो बिल्कुल निशाने इबरत तो बने, लेकिन उस जुर्म में उनको अभी तक सजा नहीं मिली। ये सब कुछ हो रहा है। और दस्तूर का आर्टिकल 10 जो है, क्योंकि बार बार दस्तूर पामाल किया जा रहा है, दस्तूर का आर्टिकल 10 शहरियों को रियासती मशीनरी के हाथों मावराए अदालत जो है गिरफ्तारी, अगवा, जबरी गुमशुदगी से रोकता है, और 10A शफाफ ट्रायल की जमानत देता है। दस्तूर का आर्टिकल 14 शहरियों की शख्सी हुर्मत और तकरीम को नाकाबिले दस्तराजी करार देता है, और रियासत को इन पर हर किस्म के मावराए कानून तशद्दुद से रोकता है। और आर्टिकल 15 हर शहरी को नक्लो हरकत की मुकम्मल आज़ादी, जबकि आर्टिकल 16 शहरियों के लिए पुरअमन इज्तिमा का जामन है। आर्टिकल 17 हर शहरी को सियासी सरगर्मियों में शामिल होने और हर शहरी को सियासी सरगर्मियों में शामिल होने, सियासी जमात का हिस्सा बनने का पूरा हक देता है। और दस्तूर का आर्टिकल 19 पाकिस्तान को अपनी राय के इजहार का बुनियादी हक देता है, और 19A मुसद्दका मालूमात तक रसाई और उसकी रसाई के हक को तस्लीम करता है। और इसलिए ये छुपाए नहीं जा सकते, ये हकायक जो इस्लामाबाद के हॉस्पिटल्स में छुपाए जा रहे हैं, लाशों को छुपाया जा रहा है, अमवात को छुपाया जा रहा है, गोली चलाई उसको छुपाया जा रहा है, ये छुपाए नहीं जा सकते। ये बताना फर्ज है और हर शहरी का हक है। और आर्टिकल 245 की आड़ में शहरियों के खून से होली खेलने वाली हुकूमत आइन के आईने में अपने मकरूह चेहरे देख सकती है। ये सारी जो चीजें हैं ये इस वक्त मौजूद हैं, रिकॉर्ड पर आ चुकी हैं। तो लिहाजा ये तो है एक हकीकत। और अब आते हैं जरा जो इस वक्त इस मामले को दबाने की कोशिश की जा रही है। तो मामला ये है जी कि मजीद जो चीजें आई हैं, मतीउल्लाह जान साहब ने भी बता दिया कि उनको क्यों अगवा किया गया था। उनको अगवा इसलिए किया गया था कि वो पिम्स हॉस्पिटल के उस रिकॉर्ड तक पहुंच गए थे, उस रजिस्टर तक पहुंच गए थे जहां पे अमवात की तादाद लिखी हुई थी और जो मरने वाले थे उनकी तफसीलात दर्ज थी। और उस रजिस्टर में, डेथ रजिस्टर जिसे कहते हैं, जो इमरजेंसी में होता है जिसमें तफसील लिखी होती है, उसमें उन 3 या 4 रेंजर्स के नौजवानों का भी तस्करा था और उनकी भी वजह अमवात लिखी हुई थी और वो सारी तफसील थी। वो कहते हैं कि एक दफा गया और वो रजिस्टर मौजूद था, दोबारा गए तो वो रजिस्टर गायब कर दिया गया था। इस तरीके से ये सब कुछ किया जा रहा था। अब हो ये रहा है, मैं आपको बता दूं कि डेथ रजिस्टर तो मामूली चीज है जी, लाशें गायब कर दी गई और लाल मस्जिद वाला वाकया जो है वो दोबारा से वही चीजें गर्दिश कर रही हैं कि लाल मस्जिद की जो लाशें हैं वो कैसे गायब की गई थी और उसके बाद फिर मामले को दबा दिया गया था। तो ये सारे का सारा। अब आते हैं इस वक्त इमरान खान साहब पे पाबंदी क्यों लगाई गई थी और आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है और अब इमरान खान साहब की चापलूसियां की जा रही हैं। मैं आपको ये बता दूं, वो उनके तर्जुमान, उनके प्रॉक्सीज जो हैं वो भी कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने अब ये जानबूझ के ये सब कुछ किया जा रहा है, इमरान खान साहब को पैम्पर किया जा रहा है और उनकी चापलूसियां की जा रही हैं, उनकी मिन्नत समाजत की जा रही है, सरेआम भी और जेल के अंदर जाके भी, बंद कमरों में भी, कि अब मसला तो बन गया है। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन्होंने समझा था ये मम्मी डैडी ग्रुप है, बर्गर फैमिली है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर और सपोर्टर है वो हर तबके से ताल्लुक रखता है। वो जो है एक आम पाकिस्तानी जो है
وہ بھی عمران خان کے ساتھ جڑ چکا ہے، اور ایک کسان بھی جڑ چکا ہے، ایک کاروباری آدمی جڑ چکا ہے، اور اور اسٹوڈنٹس جو ہیں، طلبہ و طالبات، بزرگ ان کے ساتھ جڑ چکے ہیں، خواتین، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑ چکے ہیں، کیونکہ عمران خان کو کمپیئر کیا جاتا ہے نا، کمپیئر کیا جاتا ہے انہی چہروں سے جنہوں نے پاکستان کو برباد کیا، تو ان کے ساتھ کمپیئر کرنے تو عمران خان تو فرشتہ ہے، اور اس لیے اب ہو یہ رہا ہے کہ جیل میں جا کے عمران خان صاحب کی منت سماجت کی جا رہی ہے، اور منت سماجت یہ کی جا رہی ہے کہ آپ کی ملاقات ہونی ہے، اور ملاقات میں اب آپ ہمارے ساتھ تھوڑا سا کریں جی، برتاؤ اچھا کریں، اور جو ہو گیا اس پہ کوئی ایسا سٹیٹمنٹ نہ دیں جس سے مزید دوبارہ سے معاملات بھڑک اٹھیں، اور اب ذرا تھوڑے سے شانت ہو جائیے، ٹھنڈے ہو جائیے، تو ان کو کافی کچھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یہ تو عمران خان صاحب نے پہلے بھی انکار کیا تھا، اور اب بھی وہ انکار کر رہے ہیں، وہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کی وجہ ہم سب کے سامنے ہے، اور ایک اور جو کام ہے، لال مسجد کا جو جی اس کا رد عمل بہت آیا تھا، لال مسجد ہو اس کا بھی آیا، پھر اندرا گاندھی نے گولڈن ٹیمپل پہ جو حملہ کیا تھا اس کا بھی آیا، اور اس کے بعد جلیانوالہ باغ ہوا اس کا بھی رد عمل آیا، تو رد عمل تو آتے ہیں، اور رد عمل آئے بغیر رہتے نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جہاں جہاں ظلم ہوا اس کا رد عمل بھی آیا، بلوچستان ہمارے سامنے ہے، اس کا رد عمل ابھی تک آ رہا ہے، تو یہ پاکستان کو لاوے کی طرح پک رہا ہے پاکستان، اور اب جو اس وقت جو میسج دیا گیا اسلام آباد سے، لاشیں گئی ہیں، کہاں گئی ہیں؟ خیبر پختونخوا میں گئی ہیں، اور مختلف علاقوں میں گئی ہیں، اربن ایریاز میں بھی گئی ہیں، دیہی علاقوں میں بھی گئی ہیں، دور دراز بھی گئی ہیں، پنجاب میں بھی گئی ہیں، بلوچستان میں بھی گئی ہیں، اور پھر آپ نے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کو آپ نے جیلوں میں بند کر دیا، اور جو زخمی ہوئے ان کو بھی گرفتار کر لیا، اور جو جاں بحق ہوئے آپ کی گولی سے ہوئے ان کی لاشیں آپ نے غائب کر دی، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ جو نفرت ہے یہ پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے، اس نے ختم نہیں ہونا، اور ایک جرگہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، اس میں وہ ببانگ دوہل کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے زخمیوں کا، اپنے جاں بحق ہونے والوں کا انتقام لیں گے، ہم بدلہ لیں گے، وہ یہ یہاں تک کہہ چکے ہیں، وہ باقاعدہ طور پہ اب اعلان ہو رہے ہیں، مسجدوں میں اعلان ہو رہے ہیں، تو یہ جو معاملہ ہے یہ کوئی ایک نئے طوفان کا یہ پیش خیمہ ہے، اور عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف یہ پاکستان کے عوام ہیں، اور پاکستان کے 65% عوام کو آپ انتشاری اور فسادی کہہ کر ختم نہیں کر سکتے، اور یہ خود ساختہ جو بیانیہ ہے اور خود ساختہ فیصلے اور خود ساختہ جو شریعت ہے، اس سے نقصان ہی نقصان ہوگا، کیونکہ یہ نہ پہلے کبھی کامیاب ہوا اور نہ آئندہ کامیاب ہوگا، اور اسی لیے عمران خان صاحب کی منتیں کی جا رہی ہیں، تو منتیں کرنے کے بجائے جو اصل بات ہے کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام، ایک طرف ڈیمولش پی ٹی آئی، کرش عمران خان، اور دوسری جانب آپ منت سماجت کر کے راستے بنانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، تو معاملہ جو ہے وہ بہت آگے تک جا چکا ہے، بجائے اس کے کہ منافقت کی جائے۔ اور اگلی بات جو ہے وہ آپ کو میں بتا دوں کہ یہ معاملہ یہاں ختم ہونے والا نہیں ہے، بلکہ یہ معاملہ اس سے آگے جا رہا ہے، اور ایک خاندان کے لیے ایک جعلی نظام اور جعلی مینڈیٹ اور سب کچھ کر کے اب یہ قتل عام، اور وہ بھی ایک لٹیرے خاندان کے لیے، یہ کسی بھی صورت میں کسی کو بھی قبول نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ سمجھ رہے ہوں گے جو حقیقت ہے اس سب تک پہنچ چکی ہے، اب تو اداروں کے اندر بیٹھے لوگ جو ہیں وہ بھی کھل کر بات کر رہے ہیں کہ جناب ہم پاکستان کے ملازم ہیں، ہم ریاست کے ملازم ہیں، یا ہم اس خاندان کے غلام ہیں، ہمیں اس خاندان کی غلامی میں کیوں دیا جا رہا ہے؟ یہ بات اب زبان زد عام ہے، اداروں کے اندر بھی، اداروں کے باہر بھی، اداروں کے خاندانوں کے اندر بھی یہ بات زبان زد عام ہے، اس لیے عمران خان صاحب کی منت سماجت بالکل کریں، کیونکہ مسئلے کا حل انہی کے پاس ہے، اور اس کے علاوہ کسی اور کے پاس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ پاکستان کے عوام نے عمران خان اور پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا، اور جو 8 اور 9 فروری کی درمیانی شب رات کی تاریکی میں اس کو بدلا گیا، اور فارم 47 اپنی مرضی سے تقسیم کیے گئے،
اور وہی خاندان اب آپ کے لیے مصیبت کھڑی کر رہا ہے پوری دنیا میں، اور وہی خاندان برسر عام کہہ رہا ہے کہ یہ تو ہم نے نہیں کیا، یہ تو سپہ سالار نے کیا ہے، اور وہ سارے کا سارا الزام سپہ سالار پہ لگا رہا ہے۔